इनका ताल्लुक एक बहुत ही गरीब फैमिली से था। उनके पास शूज़ भी नहीं होते थे सही तरह से। 5 मिलियन सब्सक्राइबर्स 4 घंटे के बाद हो गए। 20 मिलियन सब्सक्राइबर्स उन्होंने लेस देन 24 आवर्स में अचीव किए और 50 मिलियन सब्सक्राइबर्स उन्होंने हासिल किए लेस देन अ वीक। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सैयद मसरूर। मैं थोड़ा इंटरेस्टेड था, थोड़ा क्यूरियस था कि यू आर क्रिस्टियानो यानी क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने यूट्यूब चैनल पे 55.8 मिलियन सब्सक्राइबर्स इतने कम अरसे में कैसे हासिल कर लिए। और सिर्फ अभी तक उन्होंने 27 वीडियोस पोस्ट की हैं, पब्लिश की हैं। हर वीडियो पे मिलियंस में व्यूज़ हैं। कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं, स्टेटिस्टिक्स हैं जो मैं आपसे शेयर करूंगा। सबसे पहले ये शेयर करता हूं कि YouTube के स्टेटिस्टिक्स उनके क्या हैं और इतने अमेजिंग स्टेटिस्टिक्स YouTube की हिस्ट्री में किसी भी क्रिएटर को, किसी भी वीडियो मेकर को, किसी भी सेलिब्रिटी को नहीं मिले। तो ये ज़रा सा मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। क्रिस्टियानो रोनाल्डो 1 मिलियन सब्सक्राइबर उन्होंने फर्स्ट 90 मिनट्स में हासिल कर लिए आफ्टर पब्लिशिंग हिज फर्स्ट वीडियो। 5 मिलियन सब्सक्राइबर्स 4 घंटे के बाद हो गए। 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स उन्होंने 12 घंटे के बाद अचीव कर लिए। 20 मिलियन सब्सक्राइबर्स उन्होंने लेस देन 24 आवर्स में अचीव किए। 30 मिलियन सब्सक्राइबर्स उन्होंने 48 आवर्स से भी कम टाइम में हासिल कर लिए और 50 मिलियन सब्सक्राइबर्स उन्होंने हासिल किए इन अ टाइम लेस देन अ वीक। सो ही हैज बिकम द फास्टेस्ट यूट्यूब चैनल टू रीच सच माइलस्टोन्स। दिस इज सच अ ग्रेट अचीवमेंट। थोड़ी सी मुझे क्यूरियोसिटी हुई कि इसके पीछे राज क्या है, थोड़ा सा परखा जाए कि कोई बंदा इतना पॉपुलर कैसे हो सकता है, इतना पावरफुल इन्फ्लुएंस कैसे हो सकता है कि लोग उसको धड़ाधड़ सब्सक्राइब करना शुरू कर दें। क्योंकि सारे लोग आपसे लव भी नहीं करते जब आप मशहूर होते हैं। कुछ लोग आपसे असद भी करते हैं, कुछ नफरत करते हैं, ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन इट इज़ ऑलवेज अ मिक्स फीलिंग। तो थोड़ी सी हैरानगी थी कि मैं देखूं कि इनसे मोहब्बत करने वाले, इनको चाहने वाले एकदम से क्यों टूट पड़े इनके चैनल पे और वो सब्सक्राइबर्स की एक भरमार लग गई और ऐसी हिस्ट्री क्रिएट हुई जो पहले आज तक कोई भी क्रिएटर, कोई भी वीडियो मेकर, कोई भी यूट्यूबर क्रिएट नहीं कर सका। मैंने देखना शुरू किया तो पता ये चला कि ये इनका ताल्लुक एक बहुत ही गरीब फैमिली से था। बड़ी इम्पोवरिश्ड फैमिली थी पुर्तगाल की और उससे इनका ताल्लुक था। ये स्कूल नहीं पढ़ सके। कहा यह जाता है कि स्कूल गए, शायद कोई झगड़ा हो गया, मे बी कोई कुर्सी वुर्सी फेंक दी उन्होंने टीचर पे, तो उस वक्त की वजह से उनको स्कूल से बैन कर दिया गया। फिर उसके बाद मैं स्कूल नहीं पढ़ा। इसमें कितना सच है ये आप खुद भी चेक कर सकते हैं। मैंने कोशिश की कि जितनी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन हो, लेकिन अगर कुछ फिगर्स या कुछ इन्फॉर्मेशन थोड़ी बहुत गलत भी हो तो प्लीज़ उसको अपने फर्गो करना है, क्योंकि इतना ज़्यादा डेटा है गूगल पे और ऑनलाइन सोर्सेज पे कि आपको समझ नहीं आती कि कौन सा डेटा ठीक है। तो नहीं मैं तो कुछ आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ कि बेसिकली उसकी वजह क्या है कि ये इतना पॉपुलर हुए और उनका यूट्यूबर चैनल जो है एकदम से कामयाबी की बुलंदियों पे पहुँच गया। 10 साल की उम्र में इन्होंने फुटबॉल खेलना शुरू किया। इनके वालिद किसी क्लब में किट मेकर थे। वहाँ से इन्होंने अपने फुटबॉल का आगाज़ किया। मैंने किसी एक जगह पढ़ा भी था कि इनके पास शूज़ भी नहीं होते थे सही तरह से और इन्होंने शूज़ भी बड़ी मुश्किल से कुछ पुराने शूज़ उसको उनको रिपेयर करके इन्होंने फुटबॉल खेलना शुरू किया। इनकी वालदा भी काम करती थी। इनकी वालदा ने बड़ी मेहनत की इनके लिए और शूज़ का जोड़ा ख़रीदने के लिए उन्होंने शायद लोगों के घरों में भी काम किया, बहुत मेहनत की और ये अपनी वालदा की बहुत कदर करते हैं, वालदा का बहुत ख्याल करते हैं। वालदा इनके साथ रहती हैं, जो वो कहती हैं वो अपनी वालदा के लिए कर रहे होते हैं। तो ये देखिए, माँ की मेहनत, माँ की दुआएं, माँ की एहसास, माँ की काविश, सब चीज़ें मौजूद हैं यहाँ पर भी। इसलिए माँ दुनिया के किसी भी कोने में हो, किसी भी बंदे की माँ हो, किसी भी रिलीजन से उसका ताल्लुक हो, किसी भी सोसाइटी से माँ हो, माँ माँ ही होती है। ये एक यूनिवर्सल बिहेवियर है, एटीट्यूड है, यूनिवर्सल रोल है और माएँ हमेशा अपने बच्चों के लिए कुर्बानी देती हैं, सेक्रीफाइस करती हैं। ये और बात है कि कुछ बच्चे रोनाल्डो जैसे या अच्छे बच्चे जो होते हैं वो रियलाइज़ करते हैं माँ बाप की सेक्रीफाइस उसको और कुछ नहीं करते। एनी हाउ, कमिंग बैक टू अवर टॉपिक ऑफ रोनाल्डो। रोनाल्डो की ओवरऑल अचीवमेंट्स देखें, अभी तक इन्होंने 899 गोल स्कोर किए हैं, जिसमें मेरा ख्याल है कि 140 गोल पुर्तगाल के लिए हैं। बाकी सारे ओवरऑल इनकी जो क्लब्स हैं, जो इनकी क्लब में खेले, इधर उधर मैचेस खेले, कोई फ्रेंडली मैचेस खेले, तो उनमें तकरीबन इनकी जो टोटल स्कोर है वो 899 बनता है अक्रॉस इस एंटायर कैरियर। इनकी एज 39 साल है इस वक्त। लेकिन कहा यह जाता है कि इनकी फिज़ीक, इनकी फ़िटनेस को अगर देखा जाए तो उसकी असेसमेंट इस तरह बनती है कि ये अपने से 14 साल कम उम्र के खिलाड़ी की तरह खेलते हैं
اس کی طرح ان کی سپیڈ ہے، اسی کی طرح ان کی گیم میں جو چستی ہے، جو سپیڈ ہے، جو کھیلنے کا انداز ہے، وہ 14 سال کم عمر کے کھلاڑی کا ہے ایز کمپیئر ٹو ہز 39 ایئرز آف ایج۔ ان کی جو مین ٹرافیز ہیں وہ آئی تھنک 30 پلس ہیں، لیکن اوورال جو ٹرافیز بنتی ہیں وہ تقریباً 300 بنتی ہیں۔ انہوں نے 5 ورلڈ کپ میں پرتگال کی طرف سے مسلسل گول کیے، یہ بھی ایک اعزاز ان کو حاصل ہے۔ انہوں نے جو لیگ ہے وہ تقریباً 5 دفعہ شاید جیتی ہے اپنے کلب کے لیے، انہوں نے کھیلا اور جیتے ہیں یہ۔ ون آف دی ریچسٹ پلیئرز ان دی ہسٹری آف سپورٹس۔ میں ان کی کچھ اور بھی چیزیں دیکھ رہا تھا کہ ان کا جو ہائی جمپ ہے وہ تقریباً 8.39 فیٹ ہے، اور ان کا جو ایئر ٹائم ہے جب وہ جمپ کرتے ہیں تو ایئر ٹائم جو ہے وہ مائیکل جارڈن کی طرح ہے، جو NBA کے پلیئر تھے ان کی طرح ہے، اور اتنا زیادہ ان کا ایئر ٹائم ہے اور اتنا اونچا ان کا جمپ ہے۔ تو اس وجہ سے بھی ان کو ایک ایج حاصل ہوتا ہے فٹ بال میں جب یہ کھیل رہے ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں تو یہ چیز بھاگتے ہیں، جس طرح سے یہ گول کر رہے ہوتے ہیں، جس طرح سے یہ ایڈر پلے کر رہے ہوتے ہیں، تو اس سے لگتا ہے کہ یہ کتنے زیادہ اپنی فٹنس پہ فوکس کرتے ہیں۔ ان کی فٹنس کی طرف آتے ہیں، ان کی روٹین کی طرف آتے ہیں، تھوڑا سا جو میں نے فیکٹس پڑھے، میں کچھ چیزیں لنکس شیئر بھی کر دوں گا ویڈیو کی ڈسکرپشن میں، آپ ان سے وہاں سے بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن کچھ چیزیں میں شیئر کر لیتا ہوں جو میری اس وقت میموری میں ہیں، جو میں نے پڑھی اور جو میں آپ سے شیئر کر سکتا ہوں۔ یہ 3 سے 4 گھنٹے ان کی فٹنس روٹین ہے ڈیلی بیسس پہ، اور وہ بڑی انٹینس قسم کی فٹنس روٹین ہوتی ہے ان کی۔ اس کے علاوہ جو ان کا سونے کا انداز ہے، یہ ایک اسٹریچ کے گھنٹے نہیں سوتے، یہ 90 منٹ کا کوئی نیپ ٹائم رکھا ہوا ہے، اور یہ اس پہ یہ سوتے ہیں، اور یہ ان کا جو سلیپ کنسلٹنٹ ہے، یہ ایڈوائزر ہے، وہ ان کو بتاتا ہے کہ آپ نے کیسے سونا ہے اور کس طرح سونا ہے۔ پھر ان کا سونے کا جو سٹائل ہے وہ بھی ڈیفرنٹ ہے، تاکہ ان کی جو ہیلتھ ہے وہ فٹنس وہ مینٹین رہے۔ 6 لیٹر پانی یہ ڈیلی پیتے ہیں۔ ایک عام آدمی جو مرد ہے وہ 3.7 لیٹر پانی پیتا ہے ایوریج، اور ایک خاتون جو ہے وہ 2.7 لیٹر پیتی ہے۔ تو ان کا جو انٹیک ہے پانی کا وہ تقریباً 6 لیٹر ہے۔ اسی طرح ان کی جو ڈائٹ ہے وہ بڑی ڈائیورس ہے، یہ ہائی پروٹین ڈائٹ کھاتے ہیں اور لو فیٹ ڈائٹ کھاتے ہیں یہ، تو اٹس اے ویری ڈفرینٹ کمبینیشن۔ اور ان کا 5-6 ٹائم یہ کھاتے ہیں، یعنی کہ ان کی جو ڈائٹ کے پورشنز بنے ہوئے ہیں، اور وہ پورشن میں یہ ڈائٹ لیتے ہیں، تو یہ تقریباً 6 دفعہ دن میں کھا رہے ہوتے ہیں۔ اس میں ڈائیورسٹی ہوتی ہے، ان کا جو ڈائٹیشین ہے وہ کئی سالوں سے ان کے ساتھ ہے، اور ان کو ایڈوائز کرتا ہے یا کرتی ہیں کہ انہوں نے کھانا کیسے کھانا ہے اور اپنی صحت کو کیسے مینٹین کرنا ہے۔ اچھا، ان کی سونے کی روٹین ایسی ہے کہ جس میں ان کو اپنی فیملی لائف بھی ظاہر ڈسٹرب ہو جاتی ہے، لیکن چونکہ انہوں نے ایک دنیا کا بہترین فٹ بالر رہنا ہے، تو اس کے لیے یہ بہت سیکریفائسز بھی کر رہے ہیں، فیملی لیول پہ بھی سیکریفائس ہوتی ہے، ظاہر ہے ان کی روٹین بالکل ڈفرینٹ ہے، کھانے کی، فٹنس کی۔ اچھا، الکوہول بالکل استعمال نہیں کرتے، کارڈیو پہ ان کا زیادہ فوکس ہوتا ہے، اور 5 دن ویک میں یہ اپنی فٹنس روٹین کو مینٹین رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ پتہ نہیں کتنی چیزیں ہیں جو یہ کرتے ہوں گے چھوٹی بڑی، جن کا ذکر میں اس ایک بریف ویڈیو میں نہیں کر سکتا۔ تو صرف میں یہ بتانا چاہ رہا تھا آپ کو کہ کسی بھی بندے کی کامیابی کے پیچھے اس کی آپ محنت کو دیکھیں۔ ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ بندہ جو ہے وہ سکسیس لیڈر پہ کھڑا ہے ٹاپ پہ، اور ہم اس کے اوپر سے اس کو دیکھ لیتے ہیں، اس کے پیچھے اس کی کتنی محنت ہے، کتنی سیکریفائسز ہیں، کتنا سویٹ ہے، کتنی لیبر ہے، فیملی کی کتنی محنت ہے، بچوں کی، وائف کی، ماں کی، باپ کی، باقی لوگوں کی، تو وہ سب چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں۔ تو اس لیے ان سب چیزوں کو دیکھنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ اس لیول کی کامیابی چاہتے ہیں تو پھر آپ کو اس لیول پہ جانا پڑے گا، چاہے آپ کسی بھی فیلڈ میں، تو پھر کامیابی آپ کو ملے گی۔ تو یہ ہمارے لیے ایک ایگزامپل ہے، ہمیں اس کو فالو کرنا چاہیے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اپنے کمنٹس، اپنی اوپینین سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔